बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी के साथ। नाज़रीन, आज हम एक बार फिर एक नौजवान सियासतदान इरफान मेमन, जिनका बिज़नेस कम्युनिटी से भी गहरा ताल्लुक़ है और मेमन कम्युनिटी की भी मारूफ शख्सियत हैं। इससे पहले भी आपने एक इंटरव्यू इरफान मेमन साहब का देखा होगा। और आज जो हम बात करेंगे इरफान मेमन साहब से, पहले तो ये बता दें कि इरफान मेमन साहब जो हैं वो परवेज़ मुशर्रफ साहब की जमात APML के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं और मुख्तलिफ़ जो समाजी तंजीमें हैं उनमें भी खासे सरगर्म हैं। तो आज हम बात करेंगे जो बल्दियाती इलेक्शन होने जा रहे हैं उसमें APML कहाँ खड़ी है, APML का कोई किरदार है या नहीं है। तो इरफान मेमन साहब से हम बात करेंगे। जनाब इरफान मेमन साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। शाहरुख भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं जी। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया इरफान मेमन साहब। अच्छा, चूँकि हम हमारा जो फोकस है इस वक्त वो तो जो कराची की जो पॉलिटिक्स है, अब बल्दियाती इलेक्शन बिल्कुल करीब हैं और अभी भी यानी 2 दिन रह गए या 1 दिन रह गया है और बड़ी गैर यकीनी की सूरत हाल है कि इलेक्शन हो भी रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। और जो शहर की जो सबसे बड़ी पार्टी थी कभी, अब तो नहीं रही, MQM, वो दायरे के टुकड़ों में बढ़ गई और फिर उसके टुकड़े जो है वो जमा किए जा रहे हैं, इकट्ठे किए जा रहे हैं और वो इकट्ठे हो रहे हैं या क्या है। तो सबसे पहले तो मेरा आपसे ये सवाल होगा कि बल्दियाती इलेक्शन की जो गैर यकीनी है कि अभी तक ये नहीं पता चला कि नहीं वो हो रहा कि होंगे या नहीं होंगे, तो इसको आप कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिर भाई बहुत शुक्रिया कि आपने एक अहम इशू के ऊपर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आज आपने अपने चैनल के अंदर मुझे मौका दिया। बात यह कि बल्दियाती जो इलेक्शंस के हवाले से जो आपने बात कही, पाकिस्तान के इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं और इश्यूज़ जो हैं मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो इस वक्त की जो आम आवाम है वो इस वक्त बहुत मायूस है। बल्दियाती निज़ाम जनरल मुशर्रफ साहब ने जब ये बल्दियाती निज़ाम दिया तो जैसे कि आप एक सीनियर सहाफ़ी होने के नाते आपको उस वक्त के हालात का अंदाज़ा होगा कि उस वक्त भी हालात ऐसे ही थे और पाकिस्तान के जो आम तबका था वो बड़ा मायूस था। मगर एक अच्छी लीडरशिप आई और एक अच्छा बल्दियाती निज़ाम जब उन्होंने दिया तो लोगों के डोर स्टेप पे उनके इश्यूज़ को हल करने के लिए मौके भी मिले और उनके इश्यूज़ को हल भी किया गया। आज बहुत अच्छा लगा मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस देखते हुए और सब दोस्तों को एक साथ बैठते हुए देखते हुए। देखिए MQM एक हकीकत है, इस पर तो कोई शक नहीं है। आज फैमिली के काफ़ी मेंबर एक साथ हो गए हैं तो कुछ जो रह गए हैं और मुझे उम्मीद है कि इसमें मज़ीद बेहतरी भी आएगी और जो लोग रह गए हैं वो भी इंशाल्लाह ताला इसका शिकार बनेंगे। मैं अल्ताफ़ भाई की भी बात करूँगा यहाँ पे कि यहाँ पे इन सब का मिल के काम करने का मकसद पाकिस्तान की बेहतरी है और जो विजन था वो तो MQM का उन्हीं का था। तो कुछ लोगों का आना और कुछ लोगों का बाहर रहना, ये एक इनकम्प्लीट फैमिली MQM को मैं यहाँ पे कहूँगा। उम्मीद है कि आगे इनकी जो पॉलिसीज़ हैं और जिस तरीके से वो आगे बढ़ रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि हम आगे मामला और मज़ीद बेहतर होंगे। मगर मुझे यहाँ पे सवाल मेरा ये बनता है कि यहाँ पे 18वीं तरमीम के होने के बाद मैं उसे सो कोल्ड 18वीं तरमीम कहूँगा। सो कोल्ड इसलिए कहूँगा कि ये जो इख्तियारात का जो बाकायदा आसिफ अली जरदारी ने जब ये इख्तियारात दिए थे तो बड़ा दावा किया था कि मैंने अपने इख्तियारात नीचे ग्राउंड लेवल पे दे दिए। आप ये देखें कि सूबों के इख्तियारात, वफाक और सूबों के दरमियान आज जंग चल रही है कि हमारे पैसे रोके हुए हैं, हमें पैसे नहीं मिले। आप KPK की गवर्नमेंट को देखें, वो रो रही है। सिंध हुकूमत कल तक रो रही थी, आज कुछ थोड़ा सा उनके जो है मेरे ख्याल से कुछ ज़ख्मों पे मरहम लगाया गया है। नहीं, ये जो मौजूदा जो PDM पगले दीवाने और मस्तानों की हुकूमतें आई हैं, तो मैं समझता हूँ कि देखिए जब तक आपका वफाक मजबूत नहीं होगा तब तक सूबे मजबूत नहीं हो सकते और जब सूबे मजबूत होंगे तो बल्दिया का जो भी निज़ाम है वो आपका पूरे पाकिस्तान और पूरे तमाम सूबों के अंदर अपना किरदार अदा करेगा। पहली इस वक्त जंग है आपकी जो कि आज कल उन्होंने एहतजाज किया, MQM ने हल्का बंदी पे किया। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो उन्होंने कहा कि शारा फैसल बंद कर देंगे हम अगर हमारे इख्तियारात हमें ना मिले और हमारे मुतालबात पूरे ना हुए। और बाकायदा उन्होंने
हुकूमत पाकिस्तान को, शहबाज शरीफ को, वज़ीर आज़म को बाकायदा वार्न किया कि अगले 24 घंटों में अगर उन्होंने ये चीज़ों को एड्रेस नहीं किया तो वो फिर अपने जो हैं फैसले खुद करने के हक़ रखते हैं। तो ऐसे हालात में मैं समझता हूँ कि अगर बल्दियाती निज़ाम अगर आ भी गया तो वो अपनी डिलीवर नहीं कर पाएगा, क्योंकि डिलीवर करने के लिए विजन की ज़रूरत है। जब विजन ही क्लियर नहीं है तो फिर रोड मैप कैसे तैयार होगा। तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा लगा मुझे आज कि सारे जमहूरी जो एक लोग हैं और स्पेशली MQM एक हकीकत के ऊपर मबनी जमात है और बहुत डिलीवर कर सकती है अगर अच्छी लीडरशिप के साथ वो आगे बढ़े। और माजी में मैंने देखा है कि माशाल्लाह से उन्होंने जब उनको मौका मिला जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में तो पहली बार MQM ने डिलीवर किया। कभी आज तक उनको मौका नहीं मिला था। वो ऐसी हालत थी MQM की जो हुकूमत में आती थी वो उनके साथ बैठ जाते थे, ज़्यादा हुकूमत का वो हिस्सा रहे, मगर वो डिलीवर अगर उन्होंने किया तो वो जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में किया। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत खुशाइन बात है। जो परवेज़ मुशर्रफ का दिया हुआ जो निज़ाम है, जी सर, जो निचली सतह पर उन्होंने जो इख्तियारात को मुंतकली, जी तो उसी को तो आज वो मांग रहे हैं। जी बिल्कुल सर, वो मांग तो रहे हैं मगर मिला तो नहीं है अभी तक उसके झगड़े चल रहे हैं, अभी उनके ऊपर डिबेट चल रही है। जनरल मुशर्रफ साहब तो एक विजन था, वो तो एक सेंचुरी मेकर थे। उन्होंने सिर्फ कहा नहीं, उन्होंने डिलीवर करके आपको एक लोन फ्री फाइनेंशियली स्टेबल पाकिस्तान दे के गए थे। मगर बदकिस्मती है कि उन्होंने जाते वक्त एक बात और भी कही थी कि इस मुल्क का खुदा ही हाफिज है। वो इसीलिए उन्होंने कहा था कि उन्हें ये अंदाज़ा था कि आने वाली जो हुकूमतें हैं वो आपस में लड़ेंगी, इनके इख्तियारात की जंग होंगी, इनके अपने मफाद की जंग होगी, तो फिर मुल्क और कौम के लिए फिर तो काम करना मुश्किल है। जब आप देखिए, सियासत जमहूर का मतलब अवाम है, आप अवाम के लिए आते हैं, आप अवाम के तर्जुमान होते हैं। मगर पाकिस्तान की सियासत एक अलग चीज़ की सियासत नज़र आती है कि इनकी बैंकें जो हैं वो बढ़ जाती हैं, इनके सारे मामलात अच्छे हो जाते हैं, इनकी इकॉनमी आपकी नीचे चली जाती है, मगर इनकी अपने एसेट्स इतने बढ़ जाते हैं कि मैं उसके ऊपर क्या बात करूं, शायद मैं बात करूंगा तो सुबह हो जाएगी। तो इस बात में मैं APML कहीं नज़र नहीं आ रही बल्दियाती इलेक्शन में। तो क्या परवेज़ मुशर्रफ साहब की अगर वो बीमार हैं तो उसका मतलब है उनकी पार्टी ख़त्म हो गई है? बिल्कुल। देखिए, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग एक नज़रिया है। जनरल मुशर्रफ साहब का जो नारा है सबसे पहले पाकिस्तान, ये एक नज़रिया है। और मैं समझता हूँ कि उनको जब से उन्होंने इस पार्टी की बुनियाद जब रखी, उस बुनियाद से लेके आज तक हमें कभी भी आज़ादाना तरीके से सियासत करने का मौका नहीं मिला। जब मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ, इलेक्शन कमीशन ने हमारा लोगो ही सस्पेंड किया हुआ है और वो लोगो सस्पेंड के लिए मैं वहाँ पे इलेक्शन कमीशन में मौजूद हूँ। सारे डॉक्यूमेंट्स जो उन्होंने हमसे रिक्वायरमेंट की हमने उन्हें दे दिए, मगर जनरल मुशर्रफ साहब की जो तबीयत है, उन तबीयत की वजह से वो क्योंकि सियासत में इस वक्त कोई रोल अदा नहीं कर रहे, तो उसकी वजह से लीडरशिप ना होने की वजह से और माजी की कुछ हमारी लीडरशिप जो मौजूद थी उसकी गलतियों की वजह से, जो आज और दूसरी पार्टियों का हिस्सा है, कोई मुशीर है तो कोई वज़ीर है तो कोई क्या है तो कोई क्या है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त के जो हालात और मामलात हैं, इसमें ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग चाहती है कि वो इसका हिस्सा बने, मगर हमें माहौल नहीं मिलता और हमें इलेक्शन कमीशन ने रोका हुआ है। किसके कहने पे रोका हुआ है, क्यों रोका हुआ है, ये मेरी समझ से बाहर है। बहरहाल हमारी दुआ है कि जनरल मुशर्रफ साहब की तबीयत अगर बेहतर हो और कुछ पार्टी की जो सीनियर रहनुमा जो बाकी रह गए, अगर वो हम एक मिल के अगर इस पार्टी को आगे लेके बढ़े तो नज़रिया तो ज़िंदा है सबसे पहले पाकिस्तान। और मैं समझता हूँ कि उनके नज़रिए के साथ जो भी जुड़ा हुआ है वो मुल्क के लिए है, वो मुल्क के लोगों के लिए। मतलब आप कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने आपको इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं दी? जी, हम वाहिद वो पार्टी हैं, हम वो वाहिद पार्टी हैं कि जिसको इस वक्त हुकूमती चैलेंजेस नहीं है, इलेक्शन कमीशन के चैलेंजेस हैं, जबकि हमने वो सारी चीज़ें पूरी कर दी हैं जो उन्होंने रिक्वायर्ड की थी हमसे। बहरहाल आज भी मैं इलेक्शन कमीशन में हूँ, मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो हमारे स्लोगन को जो उन्होंने रोका हुआ है वो उसे पूरा करके क्लियर करके हमें भी मौका देंगे कि हम इस जमहूरियत का हिस्सा बन सकें, अपने नज़रिए को फोकस करके आगे बढ़ सकें। अच्छा, अब जो सूरत-हाल है इसमें MQM के धड़े तो मुत्तहिद हो गए, लेकिन एक जानिब जो असल MQM है जिसके बानी और कायद अल्ताफ हुसैन है, वो तो बड़े भरपूर तरीके से बाइकाट की मुहिम चलाए हैं और उनकी इससे पहले भी जितने बाइकाट किए बड़े कामयाब हुए। जी जी, इस दफ़ा तो बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ। अब दूसरी जानिब भी MQM के धड़े मुत्तहिद हो गए और इनका भी अभी जो है वो इलेक्शन लड़ने का मूड कहीं नज़र नहीं आ रहा। तो ये कैसे आप देख रहे हैं कि फिर इलेक्शन कौन जीतेगा, कौन लड़ेगा
پھر کراچی کا جو میئر کا تاج ہے وہ کس کے ساتھ سجے گا؟ سر جماعت اسلامی اس وقت جو ہے وہ سرگرم ہوئی ہے کہ کسی بھی صورت میں الیکشن ہونے چاہیے. ایم کیو ایم یہ کہتی ہے کہ حلقہ بندی ہونی چاہیے. اور سرجیل میمن کی باتیں آپ نے سنی ہوگی کہ وہ اپنا میئر لانے کا سوچ رہے ہیں. اب مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس حالات کے اندر جب آپ نے دیکھا ہوگا کہ این اے 245 میں صرف 6% کا ایم این اے آیا ہے کیونکہ بائیکاٹ کیا تھا. الطاف حسین صاحب کی طرف سے بھی بائیکاٹ تھا اور وہاں پہ جو ووٹنگ کا جو شرح تھی وہ بہت کم رہی, جس کی وجہ سے صرف 5.5 لاکھ ووٹرز کے اندر سے صرف اور صرف وہ الیکشن کا کینڈیڈیٹ جیتا جو 6% یعنی کہ 26-25 ہزار ووٹ لے کے وہ آیا ہے. تو اگر بائیکاٹ کا سلسلہ یہی جاری رہا اور اگر ایم کیو ایم نے اپنی صفوں میں اتحاد قائم نہیں کیا تو ہو سکتا ہے کہ ان کو آگے بھی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے. اور وہ جو مقاصد کے تحت وہ جمع ہوئے ہیں اس مقاصد کے تحت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور اسپیشلی کراچی ایک معاشی ہب ہے. آج آپ پاکستان کے اندر جو ریونیو جنریٹ کرنے والا شہر ہے اس کو اتنا پسماندہ کر دیا ہے. اس کی سیکیورٹی کے حالات دیکھیں, یہاں پہ گندگی کے حالات دیکھیں, یہاں پہ آپ کوئی بھی شعبہ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ پاکستان کے اس شہر کو جو ایک ریونیو جنریٹ کر کے دے رہا ہے اس کی بہت بری حالت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان دروں کا مل جانا یہ تو خوشائن ہے مگر آدھا ٹیٹر اور آدھا بٹیر. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر کیا اپنے قائد کو مائنس کر کے یہ متحد ہو کے بھی کچھ کو رزلٹ دے سکیں گے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں شخصیت پسندی جو ہوتی ہے نا صابر بھائی, چاہے وہ ریلیجیس ہو, دینی ہو یا مذہبی ہو یا سیاسی ہو, وہ انسان کو گونگا, بہرا اور اندھا بنا دیتی ہے. آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی. آپ عمران خان کے فالوورز کو دیکھیں تو کثیر تعداد میں لوگ موجود ہیں اور 3 سال اور 8 مہینے کی اگر پرفارمنس کو دیکھیں تو وہ بڑی افسوسناک اور بہت ہی زیادہ اس کے اندر لوگوں کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اس وقت یونٹی کی تو بے حد ضرورت ہے ہی, مگر یہ جو نظام ہے, یہ جو بدبودار نظام ہو چکا ہے, اس کو میرے خیال سے حسن نثار کی بات یاد آ رہی ہے کہ تیزاب سے دھونے کا وقت آ چکا ہے اس کو. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کا جمہوری نظام پاکستان کے ایشو کو حل کر سکتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بزنس کمیونٹی اس وقت بہت زیادہ ڈس اپوائنٹ ہے. بزنس کمیونٹی ہی پاکستان کو بنانے والی ہے اور پاکستان کو بچائے گی بھی وہی بزنس کمیونٹی. آج پاکستان کے اندر اس وقت یہ جمہوری نظام میرے حساب سے اگر آپ پوچھیں, بینگ اے بزنس مین, بینگ ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ اور بینگ اے پولیٹیشین بھی اگر آپ لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو پریزیڈنشل سسٹم بچا سکتا ہے اور پاکستان کو پریزیڈنشل سسٹم کے ساتھ ساتھ ایک ایسی یونٹی کے ساتھ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. لیکن آپ جو صدارتی نظام کی بات کر رہے ہیں تو وہ تو آ چکا ہے, اس کے تحت اس میں بھی کوئی ڈیلیور نہیں کیا. نہیں, کیوں نہیں کیا؟ صدارتی نظام کیوں نہیں کیا اس ملک کے جنرل مشرف صاحب نے وہ صدارتی نظام جو وہ انہوں نے صدر بن گئے جو نظام انہوں نے چلایا. مشرف نے صدارتی نظام نہیں تھا, وہ نہیں, وہ صدارتی مگر پارلیمانی اور جمہوری پارلیمنٹ موجود تھا, مگر پریزیڈنٹ مضبوط. صدارتی نظام تو ایوب خان, یحییٰ خان نہیں, میں اور اس سے پہلے تو انہوں نے کوئی اتنا ڈیلیور نہیں کیا. اگر آپ ان نالائکوں اور ناہلوں کی حکومتوں کو دیکھیں تو اس سے تو بہت بہتر تھا. پاکستان میں جب بھی ترقی ہوئی پریزیڈنشل سسٹم کے اندر ہوئی. پھر یہ ہوتا ہے نا کہ ایک شخص جو ہے وہ ملک کا مالک ہوتا ہے. یار تو آپ غلط ہے. صابر بھائی مجھے ایک بات بتائیں کہ ڈیسیژن میکنگ ایک ہی آدمی کرتا ہے. اس کو ایک آدمی کو نہیں, ڈیسیژن میکنگ نہیں. آپ طیب الاردگان کو دیکھ لیں, آپ آج آپ پیوٹن کو دیکھ لیں. تو دیکھا ہمارے اپنا عوام ہے نا, لیڈر ہیں. نہیں سر, آپ دیکھیں عوام تو آپ کے پاس ہے ہی کہاں. اس جیسے لیڈر نہیں نا ہمارے پاس. سر کیوں نہیں ہے سر, ایسے لیڈر موجود ہیں آپ کے پاس. ان لیڈر کی ہمت اس لیے آگے نہیں ہو رہی کہ اس قسم کے نظام کا گندگی کا وہ حصہ نہیں بننا چاہتے. کیا پاکستان کے اندر ایسے لوگ موجود نہیں ہیں کہ جو پاکستان کے ان مسائل کا حل سمجھتے ہیں؟ میرے پاس اتنے سارے نام ہیں. آپ یہ بتائیں نا, اگر بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں, ایم کیو ایم اگر حصہ لیتی ہے تو ایم کیو ایم کو کیا مل جائے گا, یعنی کیا ان کتنے ووٹ مل جائیں گے, کتنی سیٹیں مل جائیں گی؟ اور اگر بائیکاٹ کرتی ہے جو پاکستان میں ایم کیو ایم مل جاتا, بائیکاٹ تو ظاہر ہے بائیکاٹ تو دونوں طرف سے ہو رہا ہے, تو پھر کون جیتے گا اور اس کے کیا نتائج کیا نکلیں گے, کیا نظر آ رہا ہے؟ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کے جو موجودہ صورتحال ہے اس صورتحال میں اگر آپ دیکھیں تو اس وقت آپ کی پنجاب حکومت جو ہے وہ اس وقت عمران خان صاحب نے اور پرویز الہی صاحب نے یہ کلیئر کر دیا ہے کہ وہ اسمبلی کو جو ہے وہ توڑ رہے ہیں. اب وہ جب اسمبلی پنجاب اسمبلی ٹوٹ جاتی ہے, کے پی کے اسمبلی ٹوٹ جاتی ہے, تو سندھ حکومت کے اندر اور باقی جو آپ کی بلوچستان کی حکومت ہے, میں نہیں سمجھتا کہ وہ سروائیو کر سکتی ہے. ایسے حالات میں آپ بلدیاتی الیکشن کرنے جا رہے ہیں کہ جب وفاقی اور صوبائی حکومتیں ایک پیج پہ نہیں ہیں.
میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا حل وفاق سے ہے نا. آپ دیکھیں وفاق مضبوط ہوگا تو صوبہ مضبوط ہوگا, صوبہ مضبوط ہوگا تو بلدیہ مضبوط ہوگا. تو ایسی صورتحال میں جب دو گورنمنٹ ہیں وہ گرنے جا رہی ہیں, وہ ٹوٹنے جا رہی ہیں, نئے الیکشن کی طرف جا رہا ہے, میرے خیال سے پاکستان کو فریش فری الیکشن, فری اینڈ فیئر الیکشن چاہیے, اور وہ مجھے کہیں ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے, کیونکہ الیکشن کمیشن بھی کنٹروورشل ہے, ادارے بھی کنٹروورشل. بلدیاتی الیکشن تو ہو رہے ہیں نا پہلے, بلدیاتی الیکشن سندھ ہائی کورٹ کا مجھے نہیں لگ رہا سندھ ہائی کورٹ کی حکم پہ ہو رہے ہیں. مگر آج کی آپ اگر اسپیچ دیکھ لیں تو آج ایم کیو ایم نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ نہ کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے. لیکن وہ کیسے, ان کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں ہے. تو آپ مجھے کیسے بات روکیں گے؟ بتائیں, جس بڑی پارٹی کا ذکر ابھی آپ نے مجھ سے کیا کہ یہ جب مل کے ایک بڑی پارٹی جو پاکستان کے اندر کراچی اور سندھ کی بڑی پارٹی تھی, وہ پارٹی کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ کہہ رہی ہے تو کسی بلبوتے پہ کہہ رہی ہوگی. دوسری بات یہ کہ اس وقت آپ دیکھیں کہ یہ سیکوینس بنی ہوئی ہے. سیکوینس کیا ہے کہ متحدہ کی وجہ سے آج یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان متحدہ کی ان سیٹوں کی وجہ سے وہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو آج شہباز شریف کو جو دھمکی لگائی گئی ہے وہ کیوں لگائی گئی؟ آج کیوں کیبنٹ کی میٹنگ فوری طور پہ اس وقت پیپلز پارٹی کی ہوئی؟ کس وجہ سے ہوئی؟ اسی وجہ سے ہوئی کہ وہ بھی اب الیکشن کی طرف جا رہے ہیں, اور نواز شریف کو بھی اب یہی مشورہ نون لیگ دے رہی ہے کہ آپ الیکشن کی طرف جائیں. تو اگر آپ اس وقت جنرل الیکشن کی طرف جا رہے ہیں تو کیا یہ صحیح نہیں ہوگا کہ پہلے جنرل الیکشن ہو جائیں, اس کے بعد بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے؟ تو آپ کو کھل کے جو پبلک عوام کا, آپ کو بلدیاتی الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے ہیں؟ اگر ہو جاتے ہیں تو وہ جو میئر کا تاج ہے وہ کس کے سر پہ سجتا ہوا؟ کسی کے اوپر بھی سج جائے, کسی کے اوپر بھی سج جائے, ڈیلیور نہیں کر پائے گا, ڈیلیور نہیں کر پائے گا. ٹھیک ہے, چلے عرفان میمن صاحب, آپ کا بڑا شکریہ. آپ سے آج کی ہماری گفتگو کا جو موضوع تھا وہ یہی تھا, اور کراچی کی سیاست اور بلدیاتی الیکشن. تو اس کے ساتھ ہی ہم اپنے ناظرین سے بھی اجازت لیں گے. تو ناظرین, آپ نے عرفان میمن صاحب کی گفتگو سنی بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے بھی, اور جو کراچی کی سیاست ہے اور جو ایم کیو ایم کے دھڑوں کا انضمام ہے اس حوالے سے بھی. تو یقیناً آپ کو ایک کراچی کی سیاست کے حوالے سے ایک ایسی آگاہی حاصل ہوگی کہ جس کے نتیجے میں آپ آئندہ کا جو منظرنامہ ہے اس کو سمجھنے میں آپ کو مدد مل سکتی ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین, اس سے پہلے کہ میں آج کی اس نشست سے اجازت لوں, آپ سے میری یہی گزارش ہوگی کہ آپ تھنک ٹی وی چینل HD کو ضرور سبسکرائب کر لیں, اپنے دوستوں میں شیئر بھی کریں اور لائک کریں. اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت. اللہ حافظ. ٹی وی HD کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں.